वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका सवाल है कि पाँचों वक्त की हम जो नमाज पढ़ते हैं यानी फ़राइज़, वाजिबात, सुनन, नवाफिल, तो क्या इसका सवाब मरहूमीन को पहुंचा सकते हैं? यह आपका सवाल है। तो जवाब ये है कि बिल्कुल पहुंचा सकते हैं। फ़राइज़, वाजिबात, सुनन यानी सुन्नतें, नवाफिल यानी नफिल नमाजें, इन तमाम इबादत का सवाब मरहूमीन को पहुंचाया जा सकता है। फतावे की किताबों में ये सारी बातें लिखी हुई हैं। मेरे सामने जो हवाला मौजूद है, सरकार आला हज़रत के बहुत ही चहीते लाडले शागिर्द हज़रत अल्लामा मलिकुल उलमा अल्लामा ज़फ़रुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की लिखी हुई किताब फतावा मलिकुल उलमा, उस किताब में हुजूर मलिकुल उलमा ने इसका जवाब देते हुए ये बात लिखी है कि फतावा शामी में ये बात लिखी हुई है, फतावा शामी में ये बात लिखी हुई है कि मन स्वामा औ सल्ला औ तसद्दक़ा व जअला सवाबहु लिगैरिही मिनल अमवात वल अहया जाज़ा, यानी जिसने रोज़ा रखा, यानी इसका तर्जुमा यह है कि किसी ने रोज़ा रखा या नमाज पढ़ी या सदका दिया। मन सामा, किसी ने रोज़ा रखा, और सल्ला, किसी ने नमाज पढ़ी, और तसद्दका या सदका किया, व जअला सवाबहु लिगैरिही, और उसका सवाब किसी मुर्दा या जिंदा को बख्शा। मिनल अमवात वल अहया, मुर्दा या जिंदा को इन इबादत का सवाब बख्शा। जाज़ा, तो ये जायज़ है। व यसिलु सवाबुहा इलैहिम, और उसका सवाब पहुँचता है उनकी तरफ, यानी उनके लिए उसका सवाब पहुँचता है। इंदा अहले सुन्ना वल जमाआ, अहले सुन्नत वल जमाअत के नज़दीक। कज़ा फिल बदाए, इसी तरह बदाए में भी है। और उसके बाद फिर उन्होंने इसकी तशरीह करते हुए भी लिखा कि लोगों में मशहूर है कि ये एहसाल सवाब सिर्फ मुर्दों को किया जाता है, हालांकि मुर्दों को और जिंदों को दोनों को बराबर बराबर एहसाल सवाब किया जा सकता है। यानी जिस तरह जिंदों को मुर्दों को एहसाल सवाब हम और आप करते हैं, इसी तरह जिंदों के लिए भी एहसाल सवाब किया जा सकता है। ये इसमें लिखा हुआ है। ये फतावा शामी की इबारत जिसमें है मिनल अमवात वल अहया, मुर्दा हो या जिंदा, इन लोगों को हर फ़र्ज़, वाजिब, सुन्नत, मुस्तहब, नफिल, सदका, बदनी इबादत, माली इबादत, हर किस्म के सवाब पहुँचाए जा सकते हैं और इसमें शरन कोई हर्ज नहीं है। और इसका सवाब वयसिलु सवाबुहा इलैहिम, और उन्हें इसका सवाब भी मिलता है अहले सुन्नत वल जमाअत के नज़दीक। ये फतावा शामी की इबारत है। इसका मतलब ये है कि हम और आप ने अगर फजर की नमाज़ पढ़ी, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी, असर पढ़ी, मगरिब पढ़ी, इशा पढ़ी, जुमा की नमाज़ पढ़ी, तरावियाँ पढ़ी, ईद की नमाज़, बकरीद की नमाज़, हज किया, ज़कात दिया, उम्रा किया, इन तमाम इबादत का सवाब हम अपने मरहूमीन को, बल्कि अपने ज़िंदा लोगों को भी उसका सवाब पहुँचा सकते हैं और इंशाअल्लाह इसका सवाब उन्हें मिलेगा और इसकी बरकतें भी उन्हें मिलेगी। तो आपका सवाल यही था कि पाँचों वक्त की नमाज का सवाब उन्हें पहुँचाया जा सकता है या नहीं। बाकायदा इसमें कई हवाले और दिए गए। मुख्तसर ये है कि बिल्कुल पहुँचाया जा सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और इससे ऐसा नहीं है कि आपने फजर की नमाज का सवाब उन्हें पहुँचा दिया तो आपका फजर, आपकी जो फजर का नमाज है, फजर की नमाज को जो सवाब आपको मिलना था वो गोल हो गया, वो ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। ज़ोहर जो आपने पढ़ी अगर बख्श दिया तो लोगों में मशहूर है कि अगर बख्श दिया तो तुम्हें क्या मिला, तो ये जाहिलाना बातें हैं। तुम्हें क्या मिला? रब्बे ज़ुल जलाल अपने फजल व करम से तुम्हें उसका भी सवाब अता फरमाएगा और तुमने उसे बख्श दिया तो उन्हें भी मिलेगा। ऐसा थोड़ी है कि तुमने बख्श दिया तो तुम्हारा खाता साफ हो जाए। ये जहालत की बातें हैं। कुरान सुन्नत और फुक़हा के अक़वाल से ये बात बिल्कुल साबित है, उनकी बातों से, कि बाकायदे हर इबादत का सवाब मरहूमीन को पहुँचाया जा सकता है और पढ़ने वाले को तो उसका सवाब और बढ़ कर के मिलेगा।
پڑھنے والے کو اس کا ثواب اور بڑھ کر ملے گا۔ اعلیٰ حضرت نے اس کی مثال دیتے ہوئے یوں سمجھایا بزرگوں کے حوالے سے، کہاں وہ نیکی کسی کو نہ بخشتے تو آپ کو وہ 100 نیکی آپ کو ملتی، 100 نیکی والا کام اگر آپ نے کیا ہے تو وہ نیکی آپ کو ملتی۔ آپ نے اگر کسی کو بخشا نہیں ہے تو 100 نیکی آپ کے کھاتے میں لگ گئی سمجھ لیجیے۔ لیکن اگر آپ نے وہ 100 نیکی 10 لوگوں کو بخش دیا کہ اللہ اس کا ثواب اس کو دے، اس کو دے، اس کو دے، 10 لوگوں کو، تو اب 100 نیکی ان 10 لوگوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے عطا فرمائے گا۔ آپ نے جو عمل کیا تھا اس کے اعتبار سے اللہ اپنے فضل سے انہیں 100 نیکی سب کو عطا فرمائے گا۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ 100 نیکی سب کو اللہ نے عطا فرمائی، اور تو 1000 نیکی آپ کی ہو گئی۔ آپ نے کی تھی 100 نیکی مگر بخش دیا 10 لوگوں کو۔ میں 10 لوگوں کی بات کر رہا ہوں، آپ جتنے لوگوں کو بخشیں گے اس کو سمجھتے جائیے۔ 1,00,000 لوگوں کو اگر آپ نے بخشا ہے تو اتنی نیکی اللہ ان کو دے گا، 1 کروڑ لوگوں کو بخشا ہے تو اتنی نیکی اللہ ان کو دے گا۔ اور پھر اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہ اس نے تو جو عمل کیا تھا وہ 100 نیکی کی کیا تھا، مگر اس نے جو بخش دیا لوگوں کو اس کا ثواب، تو اللہ نے جتنا ثواب ان تمام مرحومین کو دیا ہے چاہے وہ زندہ ہوں یا مردہ ہوں، اتنا ثواب اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کے کھاتے میں اور لکھ دے گا۔ یعنی کیا تھا 100 نیکی کا ثواب، مگر لوگوں کو بخشنے کی وجہ سے اب اس کی جو نیکی ہے وہ نیکی ہو گئی کروڑوں۔ تو یہ فائدہ ملا صرف بخشنے کا، نہیں بخشتے تو وہ آپ کی 100 نیکی تھی بس، لیکن آپ نے جو بخشا ہے مومنین کو، مومنات کو، تو اللہ تعالیٰ نے خوش ہو کر کے انہیں جتنا جتنا ثواب کیا اتنا ثواب اکٹھا آپ کے کھاتے میں لکھ دیا۔ یہ اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت فاضل بریلوی علیہ رحمۃ الرضوان نے بزرگوں کے حوالے سے لکھا۔ اس لیے نماز پڑھیں تو اس کو بخش دیا کریں۔ میں ہمیشہ جب بھی اس کے بارے میں بیان کرتا ہوں تو کہتا ہوں کہ سب سے آسان ایصال ثواب جو ہے وہ ہے نماز۔ نہ اس میں آپ کو اگربتی جلانا، نہ لبھان سلگانا، نہ کھانا پلاؤ بریانی پکوانا، نہ دنیا بھر کا اہتمام کرنا۔ آپ نماز پڑھنے جاتے ہی ہیں، گئے نماز پڑھی، ہاتھ اٹھا کر دعا کر دیا، یا اللہ اپنے فضل سے اس کا ثواب اپنے حبیب کے صدقے ہمارے مرحومین کو عطا فرما دے۔ 1 نمبر کی فاتحہ ہے، یہ فاتحہ ہو گئی، آپ چلے آئے گا، ظہر میں گئے ایسے کر دیا، عصر میں گئے ایسے کر دیا۔ تو میں تو اکثر اس کو بیان کرتا ہوں کہ سب سے آسان فاتحہ اور سب سے بہتر فاتحہ یہ ہے، اس لیے کہ جو آپ نے نماز پڑھی ہے وہ ہے فرض، اور فرض کا ثواب تمام عبادات میں سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ فرض کا ثواب سب عبادتوں میں سب سے زیادہ ثواب ہے۔ اب بتائیے، آپ دوسری عبادت کرتے تو 1 کروڑ نیکی آپ کو ملتی مان لیجئے، اور فرض اگر آپ نے ادا کیا ہے تو 1 کروڑ نہیں، آپ گن ہی نہیں سکتے کتنی ملے گی، اور پھر آپ نے ان کو مرحومین کو بخش دیا۔ اس لیے سب سے آسان ایصال ثواب فاتحہ کے لیے جو ہے وہ ہے نماز۔ تو مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ فرائض، واجبات، سنن، مستحبات، نوافل، ہر قسم کی عبادات کا ثواب مرحومین کو بلکہ زندوں کو بھی پہنچایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے مرحومین اہل سنت کی مغفرت فرمائے، اور ہمیشہ ہمیں ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔